अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वकास कादरी और आप देख रहे हैं वकास कादरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। जी तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जी तो आज अभी हमारे साथ होंगे हाफिज़ साहब और आज अभी हम जा रहे हैं हमारे गुजरात के बहुत ही मशहूर व मारूफ सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत सैयद कबीरुद्दीन शाह दूल्हा दरियाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मज़ार पर। अभी हम वहाँ पे जा रहे हैं और आपको भी ज़ियारत करवाते हैं और उनकी जो बायोग्राफ़ी है वो आपको बताते हैं। तो आइए चलते हैं वहाँ पे, इंशाल्लाह अभी हम आपको वहाँ पे लेके जाते हैं और आपको भी ज़ियारत करवाते हैं, तो हमारे साथ रहिए। जी तो ये दरबार शरीफ का मेन गेट है, तो यहाँ से हम होते हैं एंटर, तो आइए चलते हैं। जी तो आज हम जिस जगह पे आए हैं गुजरात के मशहूर व मारूफ सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत सैयद कबीरुद्दीन शाह दूल्हा दरियाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बारगाह में है। तो आइए अभी चलते हैं इंशाल्लाह अंदर। तो आइए। वो सुखन है जिसमें सुखन न हो, वो बयान है जिसका बयान नहीं। सल्लो अलैहि व आलिहि, सल्लो अलैहि व आलिहि, सल्लो अलैहि व आलिहि। जी तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमने हाज़िरी भी पेश कर दी है और अभी हाफिज़ साहब थोड़ी सी बायोग्राफ़ी या हिस्ट्री के बारे में आपको बताते हैं। जी हाफिज़ साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज अल्हम्दुलिल्लाह शब जुम्मा है और पहले तो तमाम दोस्त शब जुम्मा का दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मिय्यिल हबीबिल आलिल क़द्रिल अज़ीमिल जाहि व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अभी अल्हम्दुलिल्लाह हम गुजरात के एक बहुत बड़े वली कामिल हज़रत सैयद कबीरुद्दीन शाह दूल्हा दरियाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपकी बारगाह अक़दस में हाज़िर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आप हसनी हुसैनी सैयद हैं और हज़ूर सैयदी गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी औलाद में से हैं, आपके पोते हैं। बल्कि बाज़ रिवायात में आता है और सूफ़िया कराम फरमाते हैं कि एक जो शेर है हज़ूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान में जो मनकबत है, डूबी कश्ती 12 बरस की पल में पार लगाई। तो वो जो उस वक़्त कश्ती पार लगाई थी वो बारात थी ना, उस बारात में जो दूल्हा थे वो साहिब मज़ार रहमतुल्लाह ताला अलैह थे। तो आपका नाम सैयद कबीरुद्दीन शाह है, आप हसनी हुसैनी सैयद हैं और शाह दूल्हा दरियाई रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपका मशहूर व मारूफ लक़ब है। बल्कि बाज़ शहर के बुज़ुर्ग वकास भाई वो बताते हैं कि दरियाए चनाब आज यहाँ सिटी गुजरात से तकरीबन 6-7 किलोमीटर दूर है। तो वो पहले फरमाते हैं कि यहाँ पे किसी वक़्त में दरियाए चनाब इधर आता था और डेली हजूर सैयद कबीरुद्दीन शाह दूल्हा दरियाई रहमतुल्लाह ताला अलैह आपकी बारगाह में रोज़ाना हाज़िरी देता था। तो आपने अपनी हयात मुबारका में फ़रमाया कि जा दरिया चनाब यहाँ से दूर चला जा और कभी भी मेरे शहर वालों को तकलीफ़ ना पहुँचाना। तो वो दिन और आज का दिन कभी भी जितना भी सैलाब आता है, कभी भी दरिया चनाब जो है
وہ ادھر نہیں آتا، شہر کی حدود میں نہیں آتا اور دور ہی رہتا ہے، اور 1069 غالباً لکھا تھا یا 1062 ہجری آپ کا وصال ہے، اس حساب سے تقریباً 500 سے زائد 550 سال آپ کو وصال فرمائے ہو گئے ہیں۔ اللہ کے یہ عظیم بندے ہیں، اور اس ٹائم رات کے اس پہر میں اتنا سکون ہے، یقین مانیں۔ بس اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری یہ حاضری قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کی بے حساب درجات کو بلند فرمائے، اور ان کے صدقے میں ہم سب کی بھی مغفرت اور بخشش فرمائے۔ آج شب جمعہ ہے، ان بزرگوں کی وساطت سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان کی وساطت اور وسیلے کے ساتھ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ کی حاضری، مدینہ شریف کی حاضری نصیب فرمائے، اور بار بار طواف کعبہ نصیب فرمائے، اور آپ سب کے حق میں بھی یہ دعائیں اللہ پاک کی ذات قبول فرمائے۔ جی تو ابھی حافظ صاحب تھوڑی سی ڈیٹیل بتا دیجیے گا یہاں پہ جو دربار شریف کا احاطہ ہے اور دربار شریف کا سارا جو ہے وہ تھوڑی سی ہمارے ناظرین کو دکھا بھی دیں، ساتھ میں تھوڑا بتا بھی دیں۔ جی الحمدللہ، یہ مزار شریف کا گنبد مبارک ہے، اور یہ دیکھیں بہت پرانے درخت ماشاءاللہ لگے ہیں۔ دن کو ادھر کافی پرندے بھی بکاس پہ ہی ہوتے ہیں، مور ہوتے ہیں، کبوتر ہوتے ہیں، اور میں تو سمجھتا ہوں کہ وہ بھی اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرتے ہیں یہاں پہ۔ روایات میں بھی آتا ہے نا کہ جو پرندے ہوتے ہیں وہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام پہ درود پاک پڑھتے ہیں اور اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں۔ تو یہ گنبد مبارک ہے، دیکھیں اولیاء اللہ جہاں بھی ڈیرے لگاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے در اقدس بھی اسی طرح رونق لگا دیتا ہے لوگوں کی، اور ماشاءاللہ دیکھیں نا، اور رات کے اس پہر میں بھی یہاں پہ لوگ موجود ہیں۔ انٹرنس ہے، اور ساتھ ہی ملحقہ یہ محکمہ اوقاف کے انڈر میں ہے سارا، اور یہ جہاں کی جامع مسجد ہے شہاد اللہ دربار رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی، اور یہ بار جو ہے نا مسجد بھی ماشاءاللہ بہت پیاری ہے۔ یہ یہاں کا صحن ہے دربار شریف کے باہر کا، اور یہاں پہ دن کو کافی رش ہوتا ہے۔ اور یہ وکاس بھائی تو میں وہی بتانے لگا تھا، یہ جو سین ہے یہاں پہ کچھ شاپس ہیں جو دوسرے علاقوں سے آتے ہیں، اور چیزیں وغیرہ جو بائی وغیرہ خریدتے ہیں تھوڑی بہت، تو یہاں پہ کچھ شاپس وغیرہ بنائی ہوئی ہیں، اور یہ یہاں سے پھر انٹرس خاص پہ اجازت لیں، اور سب ویورز کو بھی ہم نے اسی نیت سے آج وزٹ کروایا کہ وہ بھی اللہ کے ولی کی ایک بارگاہ میں حاضری دے لیں، تو اللہ تعالیٰ ہماری یہ حاضری قبول و منظور فرمائے۔ یہاں کی انتظامیہ نے ہمیں تحفے کے طور پہ آپ کے مزار اقدس کی ایک چادر تحفے کے لیے دی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے سرمایہ اور برکت اور فخر کا سبب ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی برکات نصیب فرمائے، اور ان بزرگوں کے صدقے سے ہم سب کی کامل بخشش فرمائے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں بے پناہ نیکیاں کرنے کی اور برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ جزاک اللہ، آپ تمام احباب بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔